खुशामदीद करते हैं आपको नई किस्त में इम्पैक्ट टुडे की। हम हैं मार्क और विक्टोरिया बॉलिंग, खुदा के कलाम के मुबश्शिर और उस्ताद। हम बहुत खुश हैं कि आपने फैसला किया कि हमारे साथ जुड़े रहेंगे। मैं आपकी हौसला अफजाई करूंगी कि पेन लीजिए, कॉपी लीजिए और अपनी बाइबल लीजिए। तैयार हो जाइए और खुदा के कलाम को लिखिए, क्योंकि आज हम खुदा के कलाम को गहरी सच्चाई से सीखने वाले हैं और मजमून है पानी का बपतिस्मा। कलाम को सीखने के बाद हम यहाँ वापस आएंगे और आपके साथ मिलकर दुआ करेंगे। हम आपसे दोबारा मिलते हैं। आओ उस बपतिस्मे का जायजा लें। यूहन्ना के बपतिस्मे के नताइज। पहला, लोगों की जिंदगियां बेहतर हो गई। दूसरा, वो मसीह के लिए तैयार किए गए। लेकिन तीसरा, लोगों को नया स्वाब मिला और खुदा के साथ अमन। आमीन। आमीन। तो इसलिए जरूर था कि पलूस उन 12 आदमियों को बपतिस्मा देता जो पहले से यूहन्ना से बपतिस्मा ले चुके थे, क्योंकि ये बिल्कुल अलग मकसद था। आमीन। एक नई हकीकत के साथ, एक अलग बुनियाद के साथ। हालेलुया। मसीही पानी का बपतिस्मा ईमान का एक जिस्मानी अमल है जो जाहिर करता है कि नए रास्तबाज के अंदर क्या हुआ है। खुदा के फजल से बपतिस्मा का ज़ाहिरी अमल नए रास्तबाज के मसीह की पैरवी करने के वाबस्तगी को जाहिर करता है। ये उसके गुनाहों को पाक का निशान है, और इसके अलावा पानी या बपतिस्मा उसकी किसी मिसाल है जो बपतिस्मा पाने वाले इंसान की रूह में पेश आई। इंसान को थोड़ी देर के लिए बपतिस्मा दिया जाता है, पानी में डुबाया जाता है, जो उनके पुराने गुनाहगार नफ्स की यीशु मसीह के साथ मौत और दफन होने का जाहिर करता है। फिर उन्हें उनके बिल्कुल नए रूह की वजह से पानी से बाहर निकाला जाता है। उन्हें यीशु मसीह में नई जिंदगी में उठाया गया है। इसके साथ साथ उसके साथ इत्तेहाद है, जिसके नाम में उन्हें बपतिस्मा दिया गया। और जब हम किसी को बपतिस्मा देते हैं, हम उसे बाप और बेटे और रूह कुदुस के नाम में बपतिस्मा देते हैं, तो हम बाप के साथ एक हैं, हम बेटे के साथ एक हैं, और हम रुल कुद्दुस के साथ एक हैं। चूंकि ये रास्तबाज के अंदर जो हुआ उसका ज़ाहिरी अमल, और आप इन सब चीज़ों के हवाला दे सकते हैं जो ज़ाहिर करता है। लेकिन जो हमने पिछले सबक में रोमियो बाब 6 में सिखाया, आमीन, हम गुनाह के लिए मर गए हैं, हमारे तमाम गुनाह दूर कर दिए गए हैं, तो हम मसीह के साथ मरे, हम मसीह के साथ पानी के नीचे दफन हुए, और फिर हम यीशु मसीह के साथ इत्तेहाद में उठाए गए। खुदा की कुदरत क़यामत हमारे अंदर लिए, बिल्कुल नए रूह के साथ। हालेलुया। खुदा उनका शुक्र हो। बपतिस्मा लेने की क्या शर्तें हैं? पहली, तौबा करो, अमल दो। आयत 38, गौर करो पतरस ने क्या कहा। फिर पतरस ने उन्हें कहा, तौबा करो, आप में से हर कोई यीशु मसीह के नाम में बपतिस्मा ले। गौर करो, तौबा बपतिस्मा से पहले आती है। दूसरी, ईमान लाओ। पहली, आप तौबा करते हैं, हम किसी से तौबा कर रहे हैं। पहली बुनियादी तालीम क्या है? मुर्दे कामों से तौबा। हम गुनाह के या किसी भी मज़हबी अमल से तौबा करते हैं जिस पर हम खुदा की खुशी हासिल करने के लिए भरोसा कर रहे हैं। आमीन। और हम यीशु के पास आते हैं और हम ईमान लाते हैं कि उसकी मौत, उसका दफन और उसका जी उठना हमारी निजात के लिए काफ़ी है। तो ईमान लाओ। अमाल 8, ये बहुत अच्छा है। ये आपको ज़ाहिर करना चाहिए कि एक छोटे बच्चे को बपतिस्मा देना कलाम के मुताबिक नहीं है। वो उन पर थोड़ा पानी डालते हैं, मुख्तलिफ गिरजे, लेकिन हमें किसी को भी बपतिस्मा नहीं देना चाहिए जब तक पहला वो तौबा ना करे, और दूसरा वो ईमान ना लाए। सुनो ये क्या कहता है। यहाँ फिलिपस हस्पा के ख्वाजा सरा को अंजील सुना रहा है। अमाल बाप 8 आयत 35।
फिर फिलिप्पस ने अपना मुंह खोला और इस आयत से शुरू करके उसने यीशु के बारे में सुनाया। जब वो रास्ते में जा रहे थे, वो कुछ पानी के पास आए और ख्वाजा ने कहा, देखो यहाँ पानी है, मुझे बपतिस्मा लेने से क्या रोक रहा है? यहाँ एक बहुत दिलचस्प बात है। पानी का बपतिस्मा इब्तिदाई गिरजा के लिए इतना अहम था कि ये उस अंजील के पैगाम में शामिल था जो फिलिप्पस सुना रहा था। बहुत दिलचस्प। इसका मतलब नहीं कि हमें अपने पैगाम में पानी का बपतिस्मा शामिल करना है, लेकिन हमें फिर भी इसे मजबूती से ऊंचा करना चाहिए। गौर करो आयत 37 में फिलिप्पस का जवाब। फिर फिलिप्पस ने कहा, अगर तुम पूरे दिल से ईमान लाते हो तो हम बपतिस्मा ले सकते हैं। यही शर्त है, अगर तुम पूरे दिल से ईमान लाते हो। और उसने जवाब दिया और कहा, मैं ईमान लाता हूँ कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। और उस लम्हे मेरे दोस्त वो दोबारा पैदा हुए। ये बहुत ही खूबसूरत बात है। और फिर वो पानी में उतरे और गौर करो क्या होता है। तो उसने गाड़ी को रोकने का हुक्म दिया और फिलिप्पस और ख्वाजा सरा दोनों पानी में उतरे और उसने उसे बपतिस्मा दिया। जब वो पानी से भर आए, खुदावन की रूह ने फिलिप्पस को पकड़ लिया और ख्वाजा सरा ने उसे दोबारा नहीं देखा और वो खुशी मनाते हुए अपनी राह पर चल दिया। हालेलुया। गौर करो, शर्त यही थी कि उसे पूरे दिल से अंजील के पैगाम पर ईमान लाना था। तीसरी शर्त, जो असल में पहले और दूसरे नुक्ते का नतीजा है। पहली क्या है? आपको तौबा करनी होगी। दूसरी, ईमान लाओ। तीसरी, अगर आप पहली दूसरी करते हैं तो आपके पास तीसरी होगी। पहला पतरस बाब 3 आयत 21। साफ ज़मीर बपतिस्मा लेने वाले इंसान का साफ ज़मीर होना चाहिए। पहला पतरस बाब 3 आयत 21 को सुनो। और वो पानी बपतिस्मा की तस्वीर है जो आपको बचाता है, न आपके जिस्म से मैल दूर करके बल्कि साफ ज़मीर की तरफ से खुदा को जवाब देने के तौर पर। ये यीशु मसीह के जी उठने की वजह से असर अंदाज है। क्या ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बात है? खुदा का शुक्र है, पानी का बपतिस्मा बिल्कुल वक्त की बर्बादी होता अगर यीशु मसीह मौत में से जिया ना होता, लेकिन वो जिंदा है और इसलिए हम तौबा कर सकते हैं, उसके पास आ सकते हैं, ईमान ला सकते हैं कि वो हमारा जी उठा। और जब हम ऐसा करते हैं तो यीशु मसीह का खून हमें साफ करता है, रूह कुद्दूस हमें यीशु मसीह में गोता देता है और अब हमारे पास साफ ज़मीर है। और उसके जवाब में हम मसीह की पैरवी करना चाहते हैं और पानी में बपतिस्मा लेने के उसके हुक्म की इज्जत करना चाहते हैं, जो हमारी पाकी और ज़ाहिरी निशान के साथ ही ज़ाहिरी निशान भी है कि हम मसीह के साथ मरे, हम मसीह के साथ दफन हुए और हम यीशु मसीह के साथ नई ज़िंदगी बिल्कुल नई रूह के साथ उठाए गए हैं। ओह! हालेलुया! आमीन। शुक्रिया खुदावंद यस्सु, मुझे ये बहुत पसंद है। अब याद करो, लेकिन मुझे ये उजागर करना है कि साफ ज़मीर या पाक ज़मीर यीशु मसीह के खून पर ईमान के ज़रिए हासिल होता है। इब्रानियों बाब 9 आयत 14। हालेलुया। तो पहली शर्त तौबा है, दूसरी ईमान, तीसरी साफ या पाक ज़मीर है, चौथी शर्त असल में कैसे कहें, वो असल में खुदावंद की पैरवी और शागिर्दी के लिए खुद को वक्फ कर रहे हैं। अब अगर उन्होंने सच्ची तौबा की है, अगर उन्होंने खुदावंद यस्सु मसीह पर ईमान लाया है और उस उनका साफ ज़मीर है, तो ये फ़कत कुदरती तरक्की है कि वो खुदावंद यस्सु मसीह के शागिर्द बनना चाहेंगे। याद करो, यीशु ने मत्ती 38:19 में कहा, जाओ तमाम कौमों को शागिर्द बनाओ, उन्हें बपतिस्मा दो। तो फिर इसका मतलब है कि बपतिस्मा का अमल एक जवाब है।
یہ اصل میں ایسا ہے جیسے آپ کہہ سکتے ہیں پہلا قدم خداوند یسوع مسیح کی پیروی اس کے شاگرد کے طور پر کرنے کی پہلی عزت۔ جاؤ، شاگرد بناؤ، بپتسمہ دو۔ آمین۔ جب کوئی شاگرد بننا چاہتا ہے تو قدرتی طریقی یہ ہے کہ بپتسمہ لیا جائے، کیونکہ یسوع نے پہلے 3 شرطوں کا حکم دیا ہے: توبہ کرو، ایمان لاؤ، صاف ضمیر رکھنا۔ یہ سب چوتھی میں خلاصہ ہو جاتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد بننا چاہنا، آمین، ان کا اصلی بپتسمہ کم از کم ایک انسان کی موجودگی میں خداوند یسوع مسیح کا شاگرد ہونے کی وابستگی کا عمل ہے۔ اور اعمال باب 2 دیکھیں، آیت 41 یہ کہتی ہے، پھر جو لوگوں نے خوشی سے کلام قبول کیا انہوں نے بپتسمہ دیا گیا، اور اس دن ان کے ساتھ قریب 3,000 جانیں جڑیں، اور وہ رسولوں کی تعلیم اور رفاقت میں روٹی توڑنے اور دعا میں قائم رہے۔ پھر ہر جان پر خوف چھا گیا، اور رسولوں کے ذریعے بہت سی عجیبات اور نشانیاں ظاہر ہوئیں۔ ہاللویہ، آمین۔ تو آؤ شاگردی کی جاری رکھنے والی دلیلوں کے بارے میں بات کریں۔ یہ جاننا بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ پہلا، اس کے کلام میں قائم رہنا۔ یوحنا باب 8 آیت 31، یسوع نے کہا، اگر تم میرے کلام میں قائم رہو، یا اگر تم میرے کلام پر چلتے رہو، تم واقعی میں میرے شاگرد ہو، اور تم حقیقت کو جانو گے، اور حقیقت تمہیں آزاد کرے گی۔ غور کرو، اگر تم میرے کلام پر چلتے ہو، تم واقعی میں میرے شاگرد ہو۔ ہاللویہ۔ لوکا باب 14 دیکھیں، لوکا باب 14۔ اب یہ بہت گہرا معاملہ ہے، یہ بہت گہرا معاملہ ہے۔ آخر میں ہر کسی کو اس طرح سے تیار کیا جانا چاہیے۔ اگر ہم دنیا کو مسیح کے لیے حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم خداوند یسوع مسیح کے سچے شاگرد چاہتے ہیں، ہمیں یہ سیکھنا ہوگا۔ لوکا باب 14۔ اگر آپ خداوند یسوع مسیح کے جاری رہنے والے شاگرد ہیں تو آپ خداوند یسوع مسیح سے ہر کسی سے زیادہ محبت کریں گے، اپنے آپ سے بھی۔ لوکا 14 آیت 26 کہتی ہے، اگر کوئی میرے پاس آئے اور اپنے باپ اور امی، بیوی اور بچوں، بھائی اور بہنوں، ہاں اپنی جان سے بھی نفرت نہ کرے، وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ اب کیا یسوع ہم لوگوں سے نفرت کرنے کی ترغیب دے رہا ہے؟ نہیں، وہ ایک مبالغہ استعمال کر رہا ہے جو کسی بات کو اجاگر کرنے کے لیے مضامین کا انداز ہے۔ وہ اصل میں کہہ رہا ہے، یسوع سے آپ کی محبت اتنی زیادہ ہونی چاہیے جو آپ کی امی، باپ، بیوی، بچوں یا اپنے آپ سے محبت سے کہیں زیادہ بڑھ کر ہو۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ جتنا زیادہ تم یسوع مسیح سے محبت کرتے ہو، اتنا زیادہ اس کی محبت تمہارے ذریعے دوسروں پر بڑھتی ہے۔ لیکن تمہارے دل میں یسوع نمبر 1 ہے۔ اگر تمہیں یسوع اور اپنے باپ کے درمیان چننا پڑے، تم یسوع کے ساتھ جاؤ گے۔ اگر خدا نہ کرے تمہاری بیوی کہے اور مجھ میں اور یسوع میں سے ایک کو چنو، تم کسے چنو گے؟ یسوع کے ساتھ۔ وہ نمبر 1 ہے، ہماری وفاداری اس کے ساتھ ہے۔ آمین، ہاللویہ۔ تو تم خداوند یسوع مسیح سے ہر کسی سے زیادہ محبت کرتے ہو، اپنے آپ سے بھی۔ جاری شاگردی کا تیسرا ثبوت اگلے آیت میں ملتا ہے، آیت 38، اور جو اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے نہ آئے وہ میرا شاگرد نہیں ہو سکتا۔ اب ہم یہ لفظ کبھی کبھی کم سمجھی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں کہ وہ اصل میں کیا کہہ رہا ہے، کیونکہ اس زمانے میں جب وہ رومی حکومت تلے رہتے تھے، وہ بالکل جانتے تھے کہ صلیب اٹھانا کیا ہے، کیونکہ وہ لوگوں کو سزائے موت کے طور پر
मुसलसल होते देखते थे। रोम की ये जाबर हुकूमत, तो वो जानते थे कि उसका क्या मतलब है। इसका मतलब ये था कि उन्हें उस तकलीफ को कबूल करना होगा जो उसकी दावत उनकी ज़िंदगी में ला सकती है, चाहे उसका मतलब मौत ही क्यों ना हो। हालेलुया। इब्तदाई दिनों में हजारों मोमिन शहीद हुए। सालों के गुजरने के साथ लाखों लोग खुदावंद यीशु मसीह के साथ अपनी वाबस्तगी के लिए शहीद हुए। फिर आयत 33 पर आओ। आयत 37 देखो वो क्या कहता है। इसी तरह तुम में से जो अपना सब कुछ तर्क ना करे मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। इसका क्या मतलब है? क्या वो ये कह रहा है कि हमें अपने घर बेचना चाहिए, गाड़ी देनी चाहिए, सब कपड़े उतारने और पीठ पर थैला लेकर सड़कों पर रहना होगा? नहीं, वो ये नहीं कह रहा, लेकिन वो ये कह रहा है कि तुम किसी भी चीज़ से अलग हो जो तुम्हें उससे दूर रखे। अगर वो कहे अब अपनी गाड़ी दे दो, तुम दे देते हो। अगर वो कहे अपना घर बेचो और दूसरे मुल्क चले जाओ, तो तुम यही करते हो। आमीन। तुम इस जिंदगी के किसी भी चीज से अलग हो। यस्सु नंबर एक है और तुम वही करते हो जो वो तुमसे मांगे। हालेलुया आमीन। फिर आखिरी बात जो असल में तमाम पहले नुक्ते का हौसला है, वो दूसरों से तुम्हारी मोहब्बत है। अगर तुम उसके कलाम में कायम रहो और खुदावंद यीशु मसीह से हर चीज़ और हर किसी से ज़्यादा मोहब्बत करो और तुम सब कुछ से अलग हो और मसीह की खातिर सब कुछ छोड़ दो, तो यकीन आखिरी नुक्ते पर भी तुम खड़े उतरोगे और वो दूसरों से तुम्हारी मोहब्बत है। ये यूहन्ना बाब 13 आयत 34 और 35 में मिलता है। यीशु ने कहा मैंने तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि तुम एक दूसरे से मोहब्बत करो जिस तरह मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, और इसी तरह दुनिया जानेगी कि तुम मेरे शागिर्द हो, एक दूसरे से मोहब्बत करो। पानी के बपतिस्मे के बारे में आखिरी ख्याल जल्दी से। पानी के बपतिस्मे की बुनियाद मकसद है। खुदा का शुक्र है कि जब हम इस इंजील को बहुत से लोगों तक सुनाए के लिए एक दावती ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बुनियादी मकसद उस फ़र्द के लिए एक ज़िंदा मिसाल है जो बपतिस्मा ले रहा है। और हम ये इसलिए जानते हैं कि अमाल की किताब हमें हम लोगों को खाना वट्टू में बपतिस्मा लेते देखते हैं। उन्होंने पूरी भीड़ को इकट्ठा होने और देखते के लिए नहीं बुलाया। मिसाल के तौर पर हबशी उसके साथ सफ़र करने वाले थे। उसे उसी वक्त बपतिस्मा दिया गया। तारुस और सल्लूस खाना वट्टू में बपतिस्मा लिया। उसके साथ कुछ लोग थे लेकिन उन्होंने भीड़ को दावत नहीं दी। कैद खाना के दरोगा रात के अंधेरे में मसीह के पास आने के बाद बपतिस्मा लिया। वो और उसका खानदान, कोई और नहीं था वहाँ। तो बपतिस्मा की बुनियाद मकसद उसके लिए है जो बपतिस्मा ले रहा है। आमीन। पानी के बपतिस्मा की कुदरत उसके सच्चे मकसद को जानने में है। ये फर्द के लिए उस बात की ज़ाहिरी तस्वीर है जो उसके साथ वाक़ई हुआ। पुरानी ज़िंदगी की मौत और दफन, खुदा के साथ नई रिश्तेदारी में क़यामत और उसके साथ इत्तेहाद जिस पे नाम पर बपतिस्मा लिया जा रहा है, बाप, बेटा और रूह कुदस। हम बपतिस्मा कब देते हैं? जितनी जल्दी मुमकिन हो। आमीन। अगर आप अमाल की किताब में बपतिस्मा लेने वालों को देखें, वो सब यीशु मसीह की खुदावंदी का इकरार करने का बहुत जल्द बाद बपतिस्मा ले लेते हैं, कभी-कभी उसी वक्त। आमीन। हालेलुया। हम पानी में बपतिस्मा देते हैं कैसे? पानी के नीचे गोता देकर। कहाँ? जहाँ भी पानी हो, आमतौर पर या खानावटू में, गिरजा के अंदर या बाहर। और कौन देता है? एक ईमानदार, एक पाक पासबान या खिदमतगार। ये वो शख्स उस फर्द को यीशु मसीह के लिए तैयार करते हैं। और हम ये कैसे करते हैं? बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम में।
یسوع کے نام کی اختیار سے۔ اوہ خوبصورت بات، ہاللیلویہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ خداوند کی تمجید ہو، یہ زبردست تعلیم تھی بپتسمہ کے بارے میں جو مسیح میں لیا جاتا ہے۔ تمہیں یاد ہے جب تم نے پانی کا بپتسمہ ہاں لیا میں تھا، نے لیا، کیا عمر تھی؟ مجھے یاد نہیں، لیکن اصل میں ایک نوجوان تھا، مجھے 2 بار بپتسمہ دیا گیا، پہلی بار جب میں بچہ تھا، اور بعد میں خداوند کے ساتھ سچی طرح نہیں چل رہا تھا، اور پھر اپنی نوجوانی میں نے سچی طرح مسیح کے ساتھ پوری وابستگی اختیار کی، اور میں دوبارہ بپتسمہ لینا چاہتا دوسری بار ہاں، میرے لیے زیادہ، اور میں خداوند کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جب میں پیدا ہوئی تھی تو مجھے بپتسمہ دیا گیا تھا۔ میرے والدین لے کر گئے تھے مجھے چرچ بپتسمہ کے لیے، اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بچے کو خبر نہیں ہوتی کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ پانی کے بپتسمے کے لیے ضروری ہے تعلیم یافتہ ہونا، اس کے بارے میں کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کیا ہے۔ جو کچھ آپ کرتے ہیں از جلد وہ یہ ہے کہ یسوع پر ایمان لے کر یہ آئیں۔ صحیح ہے۔ جیسے ہم اس بات کو سیکھتے ہیں کہ کیا ہوا تھا، صحیح؟ تو کیا آپ نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے اور آپ نے پانی کا بپتسمہ لیا ہے؟ اگر آپ نے ابھی ایسا نہیں کیا تو ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، اپنے دل کو کھولیے اور ہم یسوع کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں گے اور اسے اپنے دلوں میں لیں گے، اور اسی لمحہ آپ کے گناہ دھل جائیں گے اور ہم ایک نئی مخلوق بن جائیں گے، اور پاک روح وہ آئے گا اور ہمارے اندر رہے گا اور ہمیں بھر دے گا۔ تو اس سے ہم ابھی کریں گے، اور اگر آپ دعا کرنا چاہتے ہیں اور یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کرنا چاہتے ہیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے ہاتھوں کو اپنے دل پر رکھیں، میرے بعد اس سے دہرائیے اپنے پورے دل سے، کہیے پیارے آسمانی باپ، آسمانی باپ، میں یسوع کے نام میں تیرے پاس آتی ہوں، یسوع کے نام میں تیرے پاس آتا ہوں، مجھے بچانے والے کی مجھے ضرورت ہے، بچانے والے کی میں ضرورت ہے، چاہتی ہوں کہ میرے گناہ مٹ کر میں صاف ہو چاہتا ہوں کہ جائیں، میرے گناہ مٹ کر صاف ہو میرا جائیں، ایمان ہے کہ خداوند آپ کے بیٹے ہیں، میرا ایمان ہے کہ یسوع مسیح آپ کے بیٹے ہیں، میرا ایمان ہے کہ وہ اس دنیا میں آیا میرا ایمان ہے کہ وہ اس دنیا میں آئے تاکہ وہ ایک کامل زندگی گزار سکے تاکہ وہ کامل زندگی گزار اور سکے، میرے متبادل کے طور پر صلیب پر مرا اور وہ میرے متبادل کے طور پر صلیب پر مرا تاکہ میرے گناہ لے، میرے گناہوں کی سزا لے۔ تاکہ میرے گناہ نے میرے گناہوں کی سزا لی۔ میرا ایمان ہے کہ وہ دفن ہوا میرا ایمان ہے کہ وہ دفن ہوا اور وہ مردوں میں سے جی اور اٹھا وہ مردوں میں سے جی اٹھا میرے جواز کے میرے لیے۔ جواز کے لیے۔ یسوع یسوع آ اور میرے اندر رہ، آ اور میرے میں اپنے اندر رہ، سارے گناہوں سے توبہ کرتی ہوں، میں سارے گناہوں سے توبہ میں کرتا اس ہوں، دنیا سے منہ موڑتی میں ہوں اس دنیا سے منہ موڑتا اور ہوں، میں تیری طرف اور آتی میں ہوں۔ تیری طرف آتا ہوں۔ آ اور میرے اندر رہ، آ اور میرے اندر رہ، میرے گناہوں کو دھو کر میرے صاف گناہوں کر۔ کو دھو کر صاف تو میرا کیجیے۔ خداوند تو ہے، میرا خداوند ہے، تو میرا بچانے تو میرا والا ہے، بچانے والا ہے، تجھے میں اپنا استاد میں بناتی تجھے ہوں۔ اپنا استاد بناتا میں ہوں۔ شکر ادا کرتی ہوں کہ تو نے مجھے مکمل طور پر بدل شکریہ دیا میری ہے۔ تبدیلی کے لیے۔ اب میں پہلے جیسی نہیں اب رہی، میں پہلے جیسا نہیں رہا، اب میں خدا کی بیٹی ہوں۔ اب میں خدا کا بیٹا ہوں۔ آمین، آمین۔ آمین، خدا ان کا شکر ہو۔ ہاللویہ۔ میرے پیارے دوستوں، اگر آپ نے یہ دعا اپنے پورے دل سے کہی، ہم آپ کو خوشخبری سناتے ہیں، آپ کے گناہ دھو دیے گئے ہیں، آپ کو معاف کر دیا گیا ہے، خدا کا آپ شکر خدا ہو۔ کے فرزند ہیں، آپ یسوع مسیح میں بالکل نئے انسان ہیں۔ خدا ان کی تعریف ہو۔ ہم خدا ان آپ کا سے شکر محبت ہو۔ کرتے ہیں، ہم آپ کو ہمت ہاللویہ۔ دلانا چاہتے ہیں، جتنی جلدی ہو سکے بپتسمہ لے لیں۔ آمین۔ یہ خداوند کی پیروی کرنے کی ظاہری وابستگی ہے، آپ یسوع مسیح کے شاگرد خدا بن کا رہے ہیں۔ شکر ہو۔ اب ہم بیماروں کے لیے دعا کرنے والے ہیں۔ حال ہی میں مجھے جنوبی سوڈان میں اپنے رابطوں سے ایک گواہی ملی۔ سال 2021 کے شروع میں ہم نے وہاں ایک معجزہ کا میلہ کیا، اور وہاں ایک آدمی تھا جو خون کے سرطان سے مر رہا تھا۔ وہ بہت سے طبیبوں کے پاس گئے تھے، اور طبیبوں نے امید چھوڑ دی اور کہا ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ وہ آدمی جلسے میں شفا پایا، لیکن انہوں نے ابھی ہمیشہ رابطہ کیا تاکہ ہمیں بتائیں کہ اس دن سے اب تک جو 2 سال بعد ہے انہیں کوئی مسئلہ نہیں آیا۔ وہ آدمی خدا کی قدرت سے خداوند کی مکمل شفا تعریف پا ہو۔ چکا ہے، اور ہاللویہ۔ جو خدا نے اس آدمی کے لیے خدا کا کیا وہ شکر آپ ہو۔ کے لیے بھی کرنا چاہتا ہے۔ یہ اس کی مکمل مرضی ہے۔
آپ جانتے ہیں کل رات کسی نے ہمارے ٹیلی ویژن پروگرام کے جواب میں کال کیا اور مجھے اس خاتون سے بات کرنی پڑی جو اس نے بتایا، سنو، آپ کی شفا خداوند کی مرضی سے ہے۔ اب آپ کو یہ سمجھنا ہوگا میرے دوست، اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کی شفا خدا کی مرضی ہے، مسئلہ خدا کی طرف سے نہیں ہے، خدا اس کے پیچھے نہیں ہے، ابلیس ظالم ہے، لیکن یسوع مسیح کی موت، دفن اور قیامت کے ذریعے ہمارے پاؤں تلے رکھ دیا گیا ہے۔ ہاللویہ! تو آپ اپنا ہاتھ اپنے جسم پر رکھیں جو بیمار ہے، اور ہم ابھی دعا خداوند کا کرنے شکر والے ہو۔ ہیں۔ شکریہ باپ، یسوع مسیح کے نام میں روح القدس کی معجزاتی قدرت کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنا ہاتھ بڑھائیں اور لوگوں خداوند کا کو شکر ہو۔ ابھی چھوئیں۔ شکریہ خداوند، یسوع کے نام میں شاید ابھی کوئی دیکھ رہا ہو جسے کینسر میں مبتلا ہے، جو مر رہا ہو، میں اس شیطان کو ڈانٹتا ہوں اور میں اس موت کو حکم دیتا ہوں کہ ابھی اپنے جسم سے نکل جائے یسوع مسیح کے نام میں۔ خداوند، میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ معجزاتی زندگی ان کے جسموں میں دوڑ رہی ہے۔ میں آپ کی معجزاتی قدرت کا شکر ادا کرتا ہوں، اب وہ شفا پا رہے ہیں، آنکھیں شفا پا رہی ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگ سن رہے ہیں، لوگ بول رہے ہیں، لوگ آزادی کے ساتھ ہاں، چل رہے ہیں۔ خداوند کا شکریہ شکر ہو۔ خداوند، ہاللویہ! شوگر کی بیماری تیرے نام سے جا رہی ہے، یسوع کے نام میں۔ خداوند یسوع مسیح میں دعا کی کثرت سے معجزے کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ شکریہ کہ آپ نے ان لوگوں کو اداسی سے آزاد کیا۔ شکریہ کہ تیرے نام کا خداوند ہم آپ کو جلال اور عزت دیتے ہیں، اور خداوند ان لوگوں کے لیے جو خودکشی کے خیال میں ہیں، ہاں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو ابھی آزاد کریں یسوع مسیح کے نام میں، اور ان لوگوں کے لیے جو نشے اور شراب کی قید میں ہیں، ہم اس لت کو حکم دیتے ہیں کہ یسوع کے نام میں نکل جائے۔ خداوند، میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ قیدیوں کو آزاد کرتے ہیں، لوگوں کو ذہن کو شفا دینے کا شکریہ۔ ہاللویہ! انہیں خداوند کا ان شکر کو ہو۔ ابھی ذہنوں کو آزاد کریں، ان کے جسموں میں، یسوع کے نام میں، آمین۔ آمین، ہاللویہ! اگر آپ نے دعا کی اور خداوند کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے اور آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ نے یسوع کے معجزوں کو اپنی زندگی میں لیا ہے، اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہمیں کال کیجیے، کوئی آپ کا انتظار کر رہا ہے تاکہ آپ کی گواہی کو سن سکے کہ خدا آپ کی زندگی میں کیا کر رہا ہے۔ ہم آپ سے پیار کرتے ہیں، جڑے رہنے کے لیے بہت شکریہ، اور اگلی دفعہ ملتے ہیں۔